الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
अल्लाहु अकबर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन इला यौमिद्दीन। अल्लाहुम्मा अंसुरिल इस्लाम वल मुस्लिमीन, अल्लाहुम्मा अंसुरिल इस्लाम वल मुस्लिमीन, अल्लाहुम्मा अंसुरिल इस्लाम वल मुस्लिमीन। या रब्बल आलमीन, अपने फ़ज़्ल व करम से अपना हबीब पाक के सदक़े में हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, दुआओं को कबूल फरमा, इबादतों को कबूल फरमा, हम पर सब पर रहम व करम फरमा। जो हमको बेशुमार नेमतें अता फरमाई उनमें खैर व बरकत अता फरमा। या रब्बल आलमीन, हमारे मुसलमान भाई दूर दूर से यहाँ पर जुमे की नमाज के लिए आए हैं। परवरदिगार, हमारी सब की जुमे की नमाज कबूल फरमा, हमारी सब की दुआएं कबूल फरमा, हमारी सब की मुरादें पूरी फरमा, हमारी सब की परेशानियाँ दूर फरमा। जिन्होंने दुआ के लिए हमसे कह रखा है, परवरदिगार उनकी भी दुआएं कबूल फरमा, हर परेशान की परेशानी को दूर फरमा और बीमारों को शिफा अता फरमा। व सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़िही व नूर अर्शी सय्यदना व नबीना व मौलाना मुहम्मदिन व आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन बिरहमतिका।